हमें अरमान लूनी की जो है नागहानी फौतगी पे शदीद जो है इजहार अफसोस है, और उनके साथ जो बलूचिस्तान के एक मुअज़्ज़ज़ प्रोफेसर थे, वो उनकी उतनी उम्र नहीं थी जो क़ब्ल अज़ वक्त उनकी फौतगी हुई है। लेकिन इस करारदाद में जो हमारे मुअज़्ज़ज़ रुकन ने जो करारदाद तहरीक इल्तिवा पेश की है, तो इसमें उन्होंने बराह रास्त पुलिस को मुलव्वस किया है। एहतजाज करना पाकिस्तान में आइन में सबका हक है, लेकिन एक वाक़े को लेके उसको गलत रंग देना, लोगों के जज्बात को मुश्तइल करना, वो कतई दुरुस्त नहीं है। तो उस वाक़े को लेके हम ये समझ रहे हैं कि कुछ बैरूनी क़ुव्वतें, जिस तरह ट्वीट्स आ रही हैं, जिस तरह रायज़नी की जा रही है, क्योंकि अभी तक वो उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आई है। जो ऐनी शाहिदीन हैं वो मुख्तलिफ वाक़यात बयान कर रहे हैं। कुछ कह रहे हैं कि जी हार्ट अटैक का मसला हुआ है, कुछ कह रहे हैं कि जी कोई और मामला हुआ है। लेकिन हम समझते हैं कि देखिए, यहाँ पे बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़यात होते रहे हैं, यहाँ पे हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की जो है बड़ी कुर्बानियाँ हैं। उन्होंने जानों के नजराने पेश किए हैं, और उनको जो है आज उसी लोरलाई में वहाँ पे पुलिस लाइन पे हमला हुआ, खुदकुश हमला हुआ था, और वहाँ पे जो है वो लोग शहीद हो गए थे, और उनको जाके इस तरह मुलव्वस करना बग़ैर किसी तहकीकात के, बग़ैर किसी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के, ये कतई दुरुस्त नहीं है। मैं समझता हूँ कि जी हमें एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट के जो है आने का इंतज़ार करना चाहिए। जब वो रिपोर्ट आएगी, अगर उसमें हम देखेंगे कि अगर किसी वाकई इस तरह का वाक़या हुआ है और कोई तशद्दुद के ज़रिए जो है अरमान लोनी साहब की जो है फौत हुए हैं, तो डेफिनेटली हुकूमत कार्रवाई करेगी, और हुकूमत जो है उसको जो वाक़यात के मुलव्वस हैं उनको कैफ़र किरदार तक पहुँचाएगी। लेकिन उसी असना में अगर कोई जिनके कोई मज़मूम मकासद हैं, जो लोगों को जो है मुश्तइल करना चाहते हैं, तो इंतहाई जो है ये काबिल मज़म्मत बात है। हमने बड़ी मुश्किलों के बाद, हमने बड़ी कुर्बानियों के बाद आज जो है बलूचिस्तान में एक अमन जो है पैदा हुआ है, अमन की तरफ जहाँ बढ़ रहे हैं, उसको जो है सबूताज करने की कोशिश की जा रही है। जनाब स्पीकर, आपने देखा होगा एक ट्वीट को एक वाक़े को लेके बाहर के किसी सदर ने जाके ट्वीट कर दिया है। तो इससे हम पाकिस्तानी को, हम बलूचिस्तान के लोग क्या से जो है हम अखज़ करें कि आया कोई बाहर में कुछ ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो चाहते हैं कि ये मुल्क जो है डिस्टेबलाइज हो, इस मुल्क में जो है इश्तियाल अंगीज़ी हो। तो उसी को देख के हम जो है हुकूमत बलूचिस्तान उसकी जो पोस्टमार्टम का इंतज़ार करेगी। जो पोस्टमार्टम आएगी तो उसके रिपोर्ट को देख के फिर उस पर कोई फैसला किया जाएगा, और जो वाकई अगर इस तरह का वाक़या हुआ तो उनको कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाएगा। तो मेरी ये आपसे गुजारिश है कि चूँकि ये इंतहाई अहम नौइयत का मामला है, इसमें बराह रास्त पुलिस को मुलव्वस किया गया है, बराए मेहरबानी आप इसको जो है रूलिंग ना दें और सब्र करें जब तक जो है रिपोर्ट आएगी, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आएगी। इसमें जो इस तहरीक के हक में एक मिनट जनाब, तो काइंडली अगर वो खड़े हो जाए। मैडम जरा हमें सुने, फिर आप वो दे दे। जी जी, यकीनन ये एक इंतहाई असास और दिलखराश वाक़या है। मैं ये समझता हूँ कि एक अजीब व गरीब सिलसिला हमारे इस तरह के वाक़यात पे शुरू किया जाता है। बिल फ़र्ज़ करे, एक तो एक अजीब व गरीब मुंतक दिया जा रहा है कि अरमान लोनी जो शहीद हुए थे वो फिट फाट यंग लड़का था। यानी एक बंदा जो घर में बिस्तर पे सोते हुए या अपने दोस्तों के साथ किसी गपशप में या किसी और जगह पे बैठ के कोई गपशप में इसके साथ इस तरह का कोई वाक़या हो जाता तो अपनी जगह बात सही, लेकिन एक अजीब व गरीब नौयत का हार्ट अटैक तस्वुर किया जा रहा है कि एक बंदा जो पुलिस के साथ, पुलिस उसको गिरफ्तार कर रही है और दुनिया देख रही है, एक नहीं 10 नहीं सैकड़ों इस वाक़े के गवाह है, उनके सामने बंदा बातें करते हुए उसको हार्ट अटैक हो जाता है और वो अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। एक अजीब दलील और मंतिक है। मैं इस पर तहरीक इल्तिवा के इसलिए हक में हूँ कि हमें इस पर बात करनी चाहिए, और अगर बिल फ़र्ज़ करे वाक़या जिस तरह सामने लाया जा रहा है वाकई अगर इसी तरह से भी है
تو ہمیں پھر ڈر کس بات کا ہے؟ اس پہ کیوں نہ ایک ہائی کورٹ جج کی سربراہی میں ایک جوڈیشل کمیشن نہ بنائی جائے، وہ اس پوری واقعے کی تحقیقات کر لے. ہم سے خواہ مخواہ اپنی کوتاہیوں اور غلطیوں کی وجہ سے معاملے اس حد تک بڑھ جاتے ہیں کہ جس کو پھر ہم قابو کرتے ہوئے کسی کو غدار ٹھہرا دیتے ہیں، کسی کو ملک دشمن قرار دیتے ہیں. چکسی صاحب تھینک یو. میرے خیال سے اگر جو اس کے حق میں ہے اور اس کو بحث ملانا چاہ رہے کائنڈلی وہ ہاتھ کھڑے کر یہ ایک اساس واقعہ ہے میڈم اسپیکر. بالکل آئی ڈو ایگری، لیکن اگر جو ہاتھ کھڑا کر دے میرا خیال ہے پھر اس کے بعد ہم اس کو کھڑے ہو جائے اپنے سیٹس پہ پلیز. آپ رولز پڑھ کر اس میں ہمارے نہیں آپ نے بات کی نا، آپ ہمیں سنیں نا. نہیں دیکھیے میڈم چیئر پرسن، مجھے منسٹر صاحب میری یہ ریکویسٹ ہے کہ جو اس کے حق میں کائنڈلی اپنی سیٹس پہ کھڑے ہو جائیں. میڈم چیئر پرسن منسٹر صاحب پلیز تسلی سے ہمیں سنیں. ایک واقعہ ہوا بڑا، ایک پروفیسر کی موت ہوئی، شہادت ہوئی ہے. دیکھیے زیر صاحب ایک دفعہ اگر جو اس کے حق میں بات کی، کم از کم مجھے آپ سنیں گے. میں محرک ہوں، یہاں دو میں تحریکوں کو محرک ہوں. دیکھیے اس طرح نہیں، یہ ایک تحریک ہے اور باقاعدہ اگر جو اس کی فیور میں وہ اپنی سیٹس پہ کھڑے ہو جائیں. میڈم چیئر پرسن منسٹر صاحب اس پہ بولے، کیوں بولے؟ اس لیے کہ وہ اس کو بولنے کی وہ نہیں ہونی چاہیے تھی. آج تحریک التوا کا محرک میں ہوں، جناب اصغر صاحب ہے، تو ہم نے اس پہ بولنا ہے کہ یہ ظلم ہوا. پروفیسر ارمان لونی ایک نوجوان پروفیسر تھا، ایک ماں کا دیکھیے تحریک التوا کے لیے جو اگر نہیں براہ راست آپ کیوں گھبراتے ہیں نا؟ ہم نہیں گھبرا رہے، آپ انتظار کریں. نہیں آپ کیوں آپ اس پہ بحث کریں؟ آپ اس پہ پلیز بحث آپ کریں تھوڑا سا اس کو بحث نہیں ہو سکتی پلیز. تو آپ اس کو منظور کریں، اگلے دن کے لیے رکھ دے. بحث کے لیے اس کو اگلے دن کے لیے رکھ دے. نہیں اگر اس پہ بیٹھ جاؤ، اس میں یہ کہ جو اس کی فیور میں کائنڈلی وہ اپنی سیٹس پہ کھڑے ہو جائے. رول کے تحت آپ کھڑے ہو جائے اپنی سیٹس پہ. جو میجورٹی کیا تو ہم اس کو لے کے آئیں گے. زیر صاحب جی ملک صاحب ہاں ساتھ ہے لائن آرڈر کس کے لیے منظور کریں نا آپ؟ اس پہ بات ہونی چاہیے، بات ہونی چاہیے. ووٹنگ کے دیکھیے پرسن اس میں ہے کیا؟ دیکھیے رولنگ تو میں آپ کو دے رہی ہوں. دیکھیے میں شفاف طریقے سے اس کی ووٹنگ کی جائے. اس وقت یہاں ہال میں جتنے بھی موجود لوگ ہیں ان کو ہم کاؤنٹ کریں گے، جو میجورٹی میں منسٹر صاحب سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس میں کوئی کا بات نہیں ہے کہ اس پہ بحث کی جائے. اس پہ کیا کا بات ہے؟ آپ کیوں اس طرح جو ہے نا اپنے لیے دیکھو، اس سے جناب میڈم چیئر پرسن، اس سے ہمارے عوام کی ابراہیم لونی شہید کے شہادت سے ہمارے عوام کے جذبات ہے. اس کو جس طرح اس کی جنازہ کا جس طرح رسومات ادا کیے گئے وہ ہمارے عوام کا اس سے جذبات منسلک ہے. یہ حکومت خواہ خواہ پشتون عوام کی دشمنی مول رہی ہے. اس سے اگر انہیں تحریک التوا مسترد کر دی اس حکومت نے تو اس سے جو ہے نا اس سے اس حکومت کی یہ پشتون دشمنی واضح ہو جائے گی. ایک پشتون لیکچرر کو، ایک پروفیسر کو شہید کیا گیا، یہ کس طرح ہوگا؟ یہ کیوں حکومت اس طرح کر رہی ہے؟ مہربانی کرے اس کو آپ دے دیں، بحث کے لیے منظور کریں، بحث پھر ہو جائے گی اس پہ. میڈم اسپیکر اس پہ ایک بات ہاں نہیں ابھی ایڈمٹ کرے، پھر اس حوالے سے آپ لوگ اس پہ بحث کریں. اس میں کیا بات ہے؟ دیکھیے اسمبلی قواعد کیا بات ہے؟ نہیں اس پہ ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم بحث کریں گے اس پہ، آپ بحث کے لیے کریں. لوگوں کو جو ہے زیر صاحب میڈم چیئر پرسن، اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ووٹنگ ہو، اگر میجورٹی اس کو منظور کرے تو ہم تیار ہیں اس طرح آپ کے میڈم چیئر پرسن زیادہ میڈم چیئر پرسن مجھے آپ سنیں، آپ سے زیادہ اس دکھ کا احساس کسی کو نہیں ہو سکتا. آپ اس واقعے سے گزری ہے، آپ اس واقعے سے گزری ہے. اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ ایک ماں کا، ایک بہن کا، ایک لخت جگر اس طرح ان سے ایک پروفیسر کو اس نے بے بسی میں تعلیم حاصل کی، اس کے حوالے سے آپ کیوں